काजी अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैहि मा अबू हनीफा ने तपोस कई चे बिमा यसीर रजुल आलिमन यो सड़े आलिम संग जुड़ीगी। हज़रत इमाम रहमतुल्लाह अलैहि वर्त जवाब वर्क बितअल्लुमिही अनिल मशाइख व बितदर्रुसिही अल कुतुब। या सुभान दती बुजुर्गानो खबरे यो जुमला बे वेला किताब पे लिखल शी वे बितअल्लुमिही अनिल मशाइख सड़े आलिम पदे जोड़ेगे जो उस्ताज़ान नज़दकड़ो की व बितदर्रुसिही अल कुतुब द किताबुन मुताला कई नो उस्ताज द बस दकड़ के और द किताबुन और मुताला बस सिर्फ दा किताब न के कम मदरसा की खैरे बाने होता तनख्वाह मिलावीगी आगा किताबुन बगोरे चे अगस्ता पटले के निधि कली चे इल्मी इस्तेहकाम दर नसीब शी सोशी इल्मी इस्तेहकाम दरता नसीब शी ज पखपल यो अदना तालिब इल्म यम खोज का पलार प गाड़ी के रवाने उनकी मरगरी रसरनी नो किताब गोरम या लिकल कोम कपजियाज के रवाने नो किताब गोरम या लिकल कोम किताब गोरम या लिकल कोम नाज़ीज़ान उदा शौक जान के पैदा करी मां बुलायान तो हुए खरम मोरी सही सबने पटके वाले ने सही मां बुलायान तो हुए मां मुला चे पकम रस फारिग शी और उस्तादान वर्ता पटके हुई न पदवे मरज दे पटके न सरो उड़ बिया कसम की जो पटके न पसरो सही और पाग औरज चे बस हदीस द बुखारी वर्ता हुई न दे बिया कसम की कसम देख मा किताब लबिया गुते वर्डे जकदी किताब हमला तकारा बेला कर ककड़ा बस तन न पास नमा हुए चे पटके नवे न जाहिर दी बीजीनत रे और चे किताब न गोरे बातिन दी बीजीनत ने दन नाबार खाली खोलिए न उस्ताद जान खस्ता वक्त के बदरंग न खबर जहन किरा बस नूर मजीद से नो हमदा सईद मुर्शी बेखफकी नाज़ीदानो यहूदियानो वे मूल किताब काफी दे उस्ताद ज़रूरत निश्ते काजी अबू यूसुफ तपोस कई हज़रत इमाम वर्त जवाब वर्क बितअल्लुमी अनिल मशाइख व बितदर्रुसी अल कुतुब जो उस्ताज़ान नज़दकड़ो के और द किताबुन मुताला कई नो आलिम बशी। हजरत काजी अबू यूसुफ तेन तपोसो को व बिमाजा यसीर फकीहन ददन व फकी संग जुड़ीगी। हजरत इमाम रहमतुल्लाह अलैहि वर्त जवाब वर कई बेअमलिही बिमा कद अलिमहु चिपकम मसला पूछो चिपागे अमल को दे फकीश सही उस मुंगे दे इफ्ता कोर्स को अमल तो खुम कसम कर दे वो कोर्सुन बाने सोकना मुफ्ती की सही दा खुदा से लक चरगे ते चा गए के दी अल्पास रे पे के नोली सही अशल रे पास अगे अशल बची रहो बासी न मुंगो क्लास दा पे इफ्ता के दूरा मुफ्तियान दी अगर दूरा मुफ्तियान पर खुदाई के पे इस्तिंजा पोईगी माओ भी इफ्ता यो लक खुदाई तो गुरे इस्तेहकाम इल्मी पैदा के मैं इज्जत तरोस न मुफ्तियान न तंगो उस शेखुल हदीस न तंगे वो चे लुटे उचते शेखुल हदीस थे लुटे उचते बस शेखुल हदीस थे ना अजीजानो हजरत का इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि वर्त जवाब के वो फरमाइल चे बेअमलिही बिमा कद अलिमहु। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैहि तेन मजीद तपोसो को वे इल्म से दे ता खबर याद वही माता सुली किताब लिखले है मार बाबा ने अल अइम्मतुल आलाम ता थोड़ी कीमती खबर में की लिख दी किताब लिखले सल्लल्लाहु अलैहि मामा बान सुनो बिल अल अइम्मतुल आलाम सही अल अइम्मतुल आलाम जमा मरगरी बनारस थी दा नुम में गस्तर शेखुल इस्लाम ना सही रफ़अल मलाम अनिल अइम्मतुल आलाम अच्छा शेखुल इस्लाम हाफिज इब्न तैमिया दा सल्लल्लाहु अलैहि शेखुल इस्लाम हाफिज इब्न तैमिया रहमहुल्लाह टोलो रहमहुल्लाह जब उस्ताद और मौलाना अब्दुल हलीम से रहमतुल्लाह अलैह अब शेखुल इस्लाम नुम अगस्त नबिया बे कल कल वे दास जलाल पे पिरागे वे कान जिबाल अल इल्म नमा औरते हजरत कान जबल अल इल्म शखसो सो शखसो नसो सही है जबल अल इल्म अगजम कान जिबाल अल इल्म जान कान हजरत मौलाना अब्दुल हलीम से रहमतुल्लाह अलैह हुए वे ये अपने जात में एक अंजुमन थे ये अपने जात में
ایک انجمن ته او ګوره خدای چې چانه کار اخلي دی صرف د 45 سالو چې وفات شوی دی او یوازې فتاوا یې دغه د راوالې دا دیوال پې ډکېږي 36 جلد دی هغه ځان راوالې دا پې دا مقبولیت عند الله وي خو بیا ځان سره یاد کوي چې هر لوی عالم د هغه تفردات وي څه شی نه داسې نه هر لوی عالم زمانه د لوی عالم تفردات وي د هغې وجه دا ده چې د هغه د اجتهاد رګ ټوک والی صحیح د اجتهاد نو کله د خپل امام نه په بله غاړه روان شي حالانکه دی حنبلي دی دی څه دی لږ زور سره دی حنبلي دی د امام احمد ابن حنبل رحمت الله احمد ابن محمد ابن تیمیه رحمت الله تیمیه د ده نیکه دی تیمیه د ده نیکه د پلار نه دی خو دی مشهور په هغه دی احمد شیخ الاسلام احمد ابن محمد ابن تیمیه رحمه الله نو بهر تقدیر عرض مې کوره تاسو خدمت کې چې ما تاسو له کتاب لیکلی دی الائمة الاعلام نو دا نوم به چېرته راغوستی دی د شیخ الاسلام د نوم نه هغه یو کتاب لیکلی رفع الملام عن الائمة الاعلام تاسو سره شته که نشته تاسو سره شته نه مولوي سعید ښه دی د زما هم زاړه کتابونه چې کوم ځای درته میلاویږي وان زه پیسې ډبل در کوم خو چې دا چېرته ګډوډ نه شي دا هم را پیدا کړه اوس هم چې رانه ته مې زاړه دي پیدا کړي دوی او چې سبا به یې راوړه دا لفته کې شته نازیزانو عرض میں کو استاذ خدمت کی چی یہودو وے یکفینا کتاب اللہ مونگ لدہ اللہ کتاب کافی دے زمونگا استاذ سا ضرورت نشتا قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ حضرت الامام نے تپوس کئی علم سشے دے زان سریات کئی زان سریات کئی دا خلق دا دا علم منابعو دا دا علم چینے وے حضرت امام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ ډېره عجیبه خبره لیکلې ده چې د عالم سړي د عامو خبرونو چې بازار کې کوي په لاره کې کوي په کور کې کوي د هغه علم معلومیږي چې خبره کوي عامې خبرې د ډوډۍ خبره به کوي د چای خبره به کوي صحیح نو د هغې نه معلومیږي چې دی عالم دی د خبرې انداز یې داسې دی دا نه چې دارالتدریس کې به عالمانه خبرې کوي نه هغه عامې خبرې هم په داسې انداز کې هغې نه معلومیږي چې دا عالم دی او وی د سړي د تهذیب انداز د هغه د خوراک نه معلومیږي څه نه معلومیږي یعنی یو سړی څومره مهذب او با اخلاقه دی بس د خوراک وخت کې ورته وګوره نو چې غویی دی که انسان دی په خوراک اپړی وای که څه قیامت پې راغی چې خوراک را حاضر شه پیریان پې راغی صحیح نو وایه دا څه بد اخلاقه زوی دی دا خو لا تر اوسه انسان شوی نه دی نو شیخ الاسلام حضرت الامام ولی الله رحمه الله مونږ ته کرایټیرین راکړه چې عالم په خبرو معلومیږي مهذب سړی دا په خوراک معلومیږي دا خوراک ډیر مهذب انداز سره تقدیر عرض میں کوره تاسو خدمت کې چې قاضی ابو یوسف رحمت الله علیه ورته وی چې علم څه شی دی امام جواب ورکو وی فقه څه شی دی امام رحمت الله علیه ورته وی فهم مراد المتکلم د متکلم مراد معلومول چې د متکلم د خبرې مقصد څه دی دا فقه ده او که دا فرق یو نه کوي نو د علم د فقه یو بل سره څه فرق نشته محترم ورونو دی وجه نبی علیہ السلام معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما دوارا صحابہ دی پلا روزیه معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما حدیث نقل کی چر دوالو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چه من یرد اللہ بی خیرا یفقه فی الدین چه اللہ تعالی چاہتا خیر ارادو کی نو دین کے فقاحت ورکی اس فقاحت دا متکلم مراد معلوم ہول دی دے دمر ڈونگے لارسی چه دے پتہ معلوم ہے کہ خدای مراد صدے و دا رسول پاک مراد سے صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس فقیح الامت بلرش رئیس المفسرین بلرش او دا فقاحت پا سڑی کی رازی دا خدای ورکل سرا سرا دا اللہ یعنی دے بخپل محنت گئی خو صرف محنت سرم نرازی چی اللہ غواری فقاحت راشی حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تندار دا کاکی دا چاچی دا دتر خزای دا تاسو ورته سوای چاچی منگا کاکی وایو سوک ور تندار وای دا نبی علیہ السلام تندار دا چاچی دا
کا कीदा हजरत उम्मुल फजल रजी अल्लाह ताला अन्हु दा हजरत अब्बास बीबी दा अब्दुल्लाह इब्न अब्बास मोर द फजल इब्न अब्बास मोर द कुसम इब्न अब्बास मोर अब्दुल्लाह इब्न अब्बास द टोल नकशर दे चे कल पैदाश नुसूर से बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तराउस्त वे या रसूल अल्लाह उदउ li अखीका व इब्न अम्मिक वे ओदा अल्लाह पैगंबर देख पल रोरता और द काका जोई तद दुआओं का द तरजवी रोर बलल वे देख पल रोरता और द काका जोई ता दुआओं का जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास पोर तकल वे अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन व अल्लिमहुल कुरान या अल्लाह जमा दे रोला पदिन के फकाहत वर के कुरान वर तौखे दिन के फ़कात वर के लग जोर सरा और कुरान वर तौखे अल्लाह फक्किहु फिद्दीन व अल्लिमहुल कुरान।